अस्सलाम वालेकुम। जीए न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की कुवैती वली अहद से मुलाकात, जिसमें अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आर्मी चीफ के हमरा अबूरी वजीर कानून अहमद इरफान असलम, कुवैत में पाकिस्तानी सफ़ीर मलिक मोहम्मद फ़ारूक और दीगर हुक्काम पर मुश्तमिल वफ़द भी मौजूद थे। मुलाकात में पाकिस्तान और कुवैत के दो तरफ़ा ताल्लुकात और ख़त्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। याद रहे कि मशरिक़ वस्ता के दौरे पर मौजूद निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ भी खलीजी रियासत के साथ ताल्लुकात को मुस्तहकम करने के लिए गुज़िश्ता रात कुवैत पहुँचे हैं। वज़ीर आज़म आज वली अहद और अपने कुवैती हम मनसब शेख अहमद अन्नौफ अल अहमद सबा से मुलाकात करेंगे। इजलास के दौरान रहनुमाओं की जानिब से अफरादी क़ुव्वत, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मादनियात और कान कनी, खुराक की हिफाजत, तवानाई और दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में बाहिमी ताउन से मुताल्लिक कई मफाहिमत की याददाश्तों पर दस्तखत किए जाने का इम्कान है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ ने इलेक्शन के बाद पीपल्स पार्टी और नून लीग की मखलूत हुकूमत का इम्कान जाहिर कर दिया है। बरतानवी मीडिया को दिए गए इंटरव्यू में राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि अच्छा गुमान रखें, इलेक्शन 8 फरवरी को हो जाएंगे। इलेक्शन के अलावा कोई और रास्ता नज़र नहीं आता। पीपल्स पार्टी रहनुमा ने कहा कि इलेक्शन में सबको बराबरी की बुनियाद पर मौका मिलना चाहिए, किसी जमात के इलेक्शन लड़ने पर कदगन नहीं होनी चाहिए। साबिक वज़ीर आज़म का कहना था कि इम्कान है कि इलेक्शन के बाद नून लीग और पीपल्स पार्टी मखलूत हुकूमत बनाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि इलेक्शन में किसी को 2/3 अक्सरियत मिलती है तो वो 18वीं तरमीम में तब्दीली कर सकता है। खबर शामिल करते हैं और आपको बताएं, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के जेल ट्रायल की काबीना से मंजूरी लेने का फैसला कर लिया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत का जेल ट्रायल का फैसला चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद के जरिए वजारत कानून को भेजा जाएगा और वजारत कानून विफाकी काबीना की मंजूरी के बाद जेल ट्रायल का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर देगी, जबकि आइंदा समात से कबल जेल ट्रायल का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी होने का इम्कान है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत के फैसले की कॉपी सुपरिटेंडेंट जेल को भी भिजवा दी जाएगी। वाज़ेह रहे कि जुडिशल ऑर्डर के बाद जेल ट्रायल की काबीना से मंजूरी का फैसला किया गया। इमरान खान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन में चेयरमैन के ओहदे के लिए बैरिस्टर गौहर खान को अपना उम्मीदवार नामजद कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक नामजद चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर खान सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं। उनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बुनैर से है। बैरिस्टर गौहर ने बरतानिया की वॉल्वरहैम्पटन यूनिवर्सिटी से एलएलबी और अमरीका के वाशिंगटन सिविल ऑफ लॉ से एलएलएम किया है। बैरिस्टर गौहर कई अरसे तक एतजाज़ अहसन एंड एसोसिएट्स के साथ वाबस्ता रहे हैं और एतजाज़ अहसन की बराह रास्त निगरानी में वकालत भी करते रहे। ख्याल रहे कि बैरिस्टर गौहर खान गुज़िश्ता 1 साल से इमरान खान की कानूनी टीम के बाएतमाद रुकन हैं। मुल्क में सोने की कीमत में बड़ा इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। ऑल पाकिस्तान जेम्स एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन के मुताबिक मुल्क में सोने की फ़ी तोला कीमत में 2600 रुपये का इजाफा हुआ है। एसोसिएशन के मुताबिक 2600 रुपये के इजाफे के बाद मुल्क में सोने की फ़ी तोला कीमत 2,21,000 रुपये तक जा पहुंची है। इसी तरह 10 ग्राम सोने की कीमत में 2,229 रुपये का इजाफा हुआ, जिसके बाद मार्केट में 10 ग्राम सोना 1,89,472 रुपये में फ़रोख्त हो रहा है। शामिल करते हैं कुछ बैनुल अक़वामी खबरें और आपको बताएं, WHO के मुताबिक गाजा में डायरिया और सांस के इन्फेक्शंस के 1 लाख से ज़ायद केसेस रिपोर्ट हो चुके। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक जेनेवा में WHO की तर्जुमान मार्गरेट हैरिस ने गाजा की सूरत हाल पर ब्रीफिंग में कहा कि अगर गाजा पट्टी में सेहत और सफाई का निज़ाम बहाल ना हुआ तो गाजा के लोग बम से ज़्यादा बीमारियों से मर सकते हैं। तर्जुमान ने कहा कि 7 अक्टूबर के बाद से गाजा में इजरायली हमले जारी हैं, जिसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चर समेत तमाम तर निज़ाम तबाह होकर रह गया है, जबकि हस्पतालों पर हमले की वजह से ईंधन समेत दूसरी तिब्बी ज़रूरियात
سہولیات کی قلت کا بدترین سامنا ہے۔ WHO کی ترجمان کا کہنا تھا کہ صفائی کی ناقص صورتحال کی وجہ سے پیٹ کی خرابی جیسے دیگر انفیکشنز تیزی سے پھیل رہے ہیں اور بدقسمتی سے علاج کا نظام بھی تباہ ہونے کے سبب زندگیاں بچانا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ WHO کی جانب سے غزہ کے سب سے بڑے ہسپتال الشفا پر حملے کو ایک المیہ قرار دیا گیا اور ساتھ ہی اسرائیلی فورسز کے ہاتھوں رواں ماہ اسپتال کے ڈائریکٹر سمیت سینئر ڈاکٹرز کو حراست میں لیے جانے پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق WHO نے غزہ میں 44,000 ڈائریا اور 70,000 سانس کے انفیکشنز کے کیسز رپورٹ کیے ہیں، جبکہ کیسز کی تعداد اس سے بھی زیادہ ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ حماس نے ٹیسلا، اسپیس ایکس اور ایکس کے مالک ایلان مسک سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اسرائیل کی طرح غزہ کا بھی دورہ کریں اور اسرائیل کے ہاتھوں فلسطین کی تباہی دیکھیں۔ بیروت میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حماس کے سینئر رہنما اور ترجمان اسامہ حمدان کا کہنا تھا کہ رہا ہونے والے فلسطینی قیدیوں نے بتایا ہے کہ اسرائیل کا رویہ کتنا وحشیانہ تھا۔ اسرائیلی جیلوں میں فلسطینی قیدی نہ ہوتے تو ہمیں اسرائیلیوں کو یرغمال بنانے کی ضرورت نہ ہوتی۔ اسامہ حمدان کا مزید کہنا تھا کہ مسلم اور عرب ممالک OIC اجلاس کی قراردادوں پر عمل کریں، غزہ میں یومیہ امدادی ٹرکس کی تعداد میں اضافہ کیا جائے۔ ایلان مسک نے جیسے اسرائیل کا دورہ کیا، غزہ کا بھی دورہ کریں اور غزہ جا کر اسرائیل کے ہاتھوں فلسطینیوں کی تباہی دیکھیں۔ حماس رہنما کا کہنا تھا کہ غزہ میں اسرائیل اپنا کوئی بھی مقصد حاصل نہیں کر سکا۔ اسرائیل غزہ میں عسکری اور سیاسی دونوں لحاظ سے بری طرح ناکام ہوا۔ واضح رہے کہ ایلان مسک 27 نومبر کی صبح تل ابیب پہنچے تھے، جس کے بعد انہوں نے اسرائیلی وزیر اعظم کے ساتھ مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ ایلان مسک نے یہ دورہ اس وقت کیا جب ان پر ایک ایسی پوسٹ پر رپلائی کرنے پر شدید تنقید کی جا رہی ہے جسے اسرائیلی حلقوں نے اسرائیل مخالف قرار دیا تھا۔ اس کے بعد مختلف کمپنیز نے ایکس کے لیے اشتہارات کو بھی روک دیا تھا۔ اور اب ایک نظر GA اسپورٹس پر۔ قومی کرکٹ ٹیم کے ٹیسٹ کپتان شان مسعود کا کہنا ہے کہ بابر اعظم اور سرفراز احمد کے اسکواڈ میں موجود ہونے سے کپتانی کا کوئی دباؤ نہیں، البتہ دونوں کرکٹرز کے مشورے ضرور لوں گا۔ راولپنڈی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے قومی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان شان مسعود نے کہا ہے کہ بطور کپتان دورہ آسٹریلیا مشکل ہدف ہے، لیکن کوشش ہوگی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے لیے اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کریں۔ انہوں نے کپتانی کے دباؤ سے متعلق سوال پر کہا کہ PSL میں ملتان سلطانز کی کپتانی کے وقت شاہد بھائی ٹیم میں موجود تھے، لیکن کپتانی دی گئی تو ان سے سیکھا۔ انہوں نے کہا کہ کپتانی میں کوئی دباؤ نہیں، اس کے علاوہ کاؤنٹی میں قیادت کے فرائض نے بہت کچھ سکھایا ہے۔ اور اب ایک نظر GA انٹرٹینمنٹ پر۔ پاکستان شوبز انڈسٹری کی ایک اور جوڑی کے درمیان طلاق کی افواہوں نے سوشل میڈیا پر زور پکڑ لیا۔ فوٹو اور ویڈیو شیئرنگ ایپلیکیشن انسٹاگرام پر شوبز سے متعلق خبریں بتانے والے کئی پیجز نے دونوں کے درمیان طلاق کی افواہوں کا تذکرہ کیا ہے۔ دونوں کے درمیان علیحدگی کی افواہیں اس وقت سامنے آئیں جب ثنا اور عمیر نے ایک دوسرے کے ہمراہ لی گئی تصاویر انسٹاگرام سے ہٹا دیں۔ ان تصاویر میں شادی کی تصاویر بھی شامل ہیں۔ اس سے قبل جوڑے نے کئی تصاویر شیئر کر رکھی تھیں جو کہ اب ان کے اکاؤنٹ پر موجود نہیں۔ سوشل میڈیا پر ناقدین اور مداح دونوں ہی اداکار جوڑے کی ازدواجی زندگی اور تعلق کے حوالے سے تبصرے کر رہے ہیں، البتہ ثنا جاوید اور عمیر جسوال کی جانب سے تاحال ان افواہوں کو سچ یا جھوٹ قرار نہیں دیا گیا۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ان افواہوں کا چرچا گزشتہ کئی دنوں سے سوشل میڈیا پر ہو رہا ہے۔ واضح رہے کہ اداکارہ ثنا جاوید اور گلوکار عمیر جسوال کی شادی کووڈ کے دوران اکتوبر 2020 میں ایک پرائیویٹ تقریب میں ہوئی تھی، جس میں چند دوست احباب اور رشتہ داروں نے شرکت کی تھی۔ خبریں آپ نے ملاحظہ کی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے GA نیوز نیٹ ورک، ہمارے ساتھ رہیے۔ جیو، سچ کے سنگ۔